अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम फॉरेन पॉलिसी का तीसरा जो मेजर थीम था उसको हम देखेंगे, डिसीजन मेकिंग इन फॉरेन पॉलिसी। तो हम मुख्तलिफ मॉडल्स पढ़ेंगे फॉरेन पॉलिसी के कि किस तरह डिसीजन मेकिंग की जाती है इन फॉरेन पॉलिसी, जो कि हमारे सिलेबस का पार्ट है। तो स्टार्ट करते हैं। ग्राहम एरिसन ने मेंशन किए हैं 5 की मॉडल्स इन हिज बुक द एसेंस ऑफ डिसीजन। ये बुक है द एसेंस ऑफ डिसीजन। उनके अंदर ग्राहम एलिसन ने 5 की मॉडल्स ऑफ फॉरेन पॉलिसी मेंशन किए हैं, हम उनको देखेंगे। उनमें जो सबसे पहला मॉडल है वो रैशनल एक्टर मॉडल है। इसके अंदर क्या हो जाए जी के रैशनल इंडिविजुअल्स एंड रैशनल स्टेट्स और द रैशनल एक्टर्स एंड पॉलिसी मेकर्स। जिस तरह ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, स्टेट्स आर द प्रिंसिपल एक्टर्स इन इंटरनेशनल रिलेशंस। ठीक है। तो रैशनल जो स्टेट्स होती हैं वो बेसिकली क्या होती हैं, रैशनल एक्टर्स होते हैं, और इसी तरह जो रैशनल इंडिविजुअल्स होते हैं जो कि मेंबर्स होते हैं ऑन द ऑफ दैट स्टेट। इसी तरह अगर आगे देखें तो अवेलेबिलिटी ऑफ कंप्लीट इंफॉर्मेशन इज अ की पैरामीटर ऑफ दिस मॉडल। आपके पास इंफॉर्मेशन कंप्लीट होने चाहिए। एक्शंस मस्ट बी कंसिस्टेंट एंड कोहेरेंट। अब इसकी अगर फॉर एग्जांपल हम स्टेप्स देखें फॉरेन पॉलिसी की मेकिंग के, तो वो 4 स्टेप हैं। पहला है जी आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम। सबसे पहले हम देखते हैं कि मसला क्या है। कोई भी, फॉर एग्जांपल लेट्स सपोज हम जो यहाँ पर एक केस स्टडी लेते हैं यूक्रेन वॉर की। अब हमारा सबसे पहला जो मसला होगा वो क्या होगा, आइडेंटिफाई द प्रॉब्लम, और हमने आइडेंटिफाई कर दिया कि यूक्रेन वॉर हुई है। ठीक है, ये हमारा एक प्रॉब्लम है। और प्रॉब्लम ये है कि पाकिस्तान ने अब यहाँ पर यूएस और रशिया के दरमियान किस तरह जो मैनेज किस तरह करना है, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी किस तरह होनी चाहिए टुवर्ड्स यूएस और टुवर्ड्स रशिया। तो डिफाइन डिजायर्ड आउटकम। अब हम चाहते क्या हैं, हमारा गोल क्या होना चाहिए कि पाकिस्तान के यूएस के साथ भी रिलेशन अच्छे हों और पाकिस्तान के रशिया के साथ भी रिलेशन अच्छे हों। हमने अब गोल भी सिलेक्ट कर लिया। अब क्या करना है जी, इवेल्युएट कंसिक्वेंसेस। अब हमने देखना है कि हमारे जो कंसिक्वेंसेस होंगे वो क्या होंगे। अगर फॉर एग्जांपल पाकिस्तान यूएस की तरफ मूव करता है फिर क्या होगा, पाकिस्तान रशिया की तरफ मूव करता है फिर क्या होगा, और अगर पाकिस्तान न्यूट्रल स्टांस लेता है फिर क्या होता है। मतलब कि हमने ना ये अल्टरनेटिव्स वगैरह चेक करने होते हैं। अब मेक डिसीजंस। अब यहाँ पर अल्टीमेटली हमने इशू भी देख लिया, हमने गोल भी सिलेक्ट कर लिया, हमने अल्टरनेटिव्स भी देख लिए। अब हमने क्या करना है, डिसीजन करना है। तो अल्टीमेटली इन सारी चीज़ों को देख के जो हम डिसीजन करेंगे, इस डिसीजन मेकिंग को, इस पूरे मेथड को कहते हैं रैशनल एक्टर मॉडल। ठीक है। और इसकी एग्जांपल्स हैं, जॉन एफ कैनेडी यूएस के प्रेसिडेंट थे, इन्होंने इसी मॉडल को यूज़ किया था इन क्यूबन मिसाइल क्राइसिस। और ये वो इशू था जब दुनिया थर्ड वर्ल्ड वार के दहाने पर खड़ी थी, और दो लीडर्स की वजह से, खुर्शीफ इन रशिया जो कि सोवियत यूनियन था एट दैट टाइम, एंड जॉन एफ कैनेडी इन यूएसए, इन्होंने दुनिया को तीसरी वर्ल्ड वार से बचा लिया था बाय यूजिंग दिस रैशनल एक्टर मॉडल। सिमिलरली जब कोसोवो के अंदर इंटरवेंशन हुई थी तो बिल क्लिंटन ने इसी मॉडल को यूज करते हुए अपनी पॉलिसी बनाई थी। नेक्स्ट अगर देखें जी तो दूसरा मॉडल है ब्यूरोक्रेटिक पॉलिटिकल मॉडल। इसके अंदर क्या होता है, एक्टर्स ऑफ दिस मॉडल आर इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस। ठीक है, और कम्पिटेंट अथॉरिटीज़ जिस तरह सिविल मिलिट्री इंस्टीट्यूशन होते हैं, और उसके अलावा कोई भी जो आपकी नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल हो जाती है, या ओवरऑल आपकी जो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग बॉडीज होती हैं, वो बेसिकली एक्टर्स होती हैं इस ब्यूरोक्रेटिक पॉलिटिकल मॉडल में। और वो बार्गेन करती हैं, टेक्स प्लेस अमंग मल्टीपल एक्टर्स टू रीच अ वेल कैलकुलेटेड डिसीजन। जो डिसीजन होता है उसके ऊपर पहुंचने के लिए पहले बहुत ज़्यादा बार्गेनिंग की जाती है प्रॉपर। ठीक है। नेक्स्ट अगर चलें तो ऑर्गेनाइजेशनल प्रोसेस और प्लूरलिस्ट मॉडल। इसमें क्या होता है जी, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स along with other committees and organizations make decisions। ठीक है, जिस तरह फॉर एग्जांपल मुख्तलिफ किस्म की कमेटीज बन जाती हैं, ज्वाइंट कमेटी हो गई, जीआईटी कोई बन जाती है, या कोई भी हमारे जो भी इश्यूज होते हैं ना, उनके ऊपर कैबिनेट के अंदर या ओवरऑल लेजिस्लेशन के अंदर नेशनल असेंबली के अंदर मुख्तलिफ कमेटीज जो होती हैं वो बनती रहती हैं। तो कोई भी अगर फॉर एग्जांपल पाकिस्तान का वही अगेन केस स्टडी लेती हैं यूक्रेन वॉर की,
تو وہاں پر اب ایک کمیٹی بن جائے گی، نیشنل کوئی بھی فورن پالیسی کمیٹی آف پاکستان. تو اس کا جو ایک ٹاسک ہوگا وہ کیا ہوگا کہ آپ نے فورن پالیسی کے جو الٹرنیٹیوز ہیں وہ ڈھونڈ کے ہمیں بتانے ہیں. تو اس کے اوپر ڈیسیژن میکنگ کی جائے گی. گورنمنٹ کے جو آفیشلز ہوتے ہوں گے ریلیونٹ، وہ سارے بیٹھیں گے، اس کمیٹیز کی رائے لی جائیں گی اور پھر ڈیسیژن کریں گے. ایکشنز آر ٹیکن ان ہیرارکی with proper chain of commands and SOPs. مطلب کہ اس کے اندر سینئرز کو فالو کیا جاتا ہے اوور آل. Committee usually help the government to make decisions. Leaders don't only tackle the scope of the crisis. اس میں صرف اکیلا فار ایگزامپل یہ دیکھنے کہ پرائم منسٹر جب بھی کوئی ڈیسیژن لیتے ہیں تو وہ اپنی کیبنٹ کی جو ممبرز ہوتے ہیں ان کے ساتھ ڈیسیژن کرتے ہیں، سوری مشورہ کرتے ہیں، پھر اس کے بعد ہی ڈیسیژن کرتے ہیں. تو مطلب کہ جو ساتھ والے ہوتے ہیں ان کو الائن کر کے پھر ہم اپنا فردر جو ہے وہ ڈیسیژن لیتے ہیں. نیکسٹ جی جو چوتھا ہے انٹرنیشنل برانچ پولیٹیکل ماڈل بائی ٹین کنگ شین. اس میں ان دس ماڈل ڈیفائنڈ گروپس اینڈ اینٹیز میک فورن پالیسی. ایکٹرز انوالوڈ ان دا فورن پالیسی میکنگ ٹرائی ٹو فوکس اینڈ ایویلویٹ combined efforts and actions or cohesiveness of different groups and progress in achieving goals. Entities within or without the state don't operate in independence but influence each other. تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے جی، کوئی ڈیفائنڈ گروپس ہوتے ہیں اور اینٹیز ہوتی ہیں. فار ایگزامپل اگر پاکستان کی فورن پالیسی بنانی ہے تو اس کے اندر پرائم منسٹر انوالو ہوگا، چیف آف آرمی اسٹاف انوالو ہوں گے، آرمی کے کچھ اور جو ہائر فار ایگزامپل DGISI ہوں گے. اس کے علاوہ کوئی ایک دو میٹنگس جو سوری نیشنل سیکورٹی کونسل کے جو ممبران ہوں گے وہ ہو جائیں گے. ہو سکتا ہے پاکستان کے چاروں وزیر اعلیٰ ہوں. اور یہ جو ایک پاکستان کا ڈیفینس منسٹر، پاکستان کے ڈیفینس جو فورن منسٹر، یہ سارے مل کے ایک یہ ساری اینٹیز ہیں نا اور گروپس ہیں. تو یہ سارے بیٹھ کے فیصلہ کریں گے فردر. تو یہ کیا ہے جی انٹرنیشنل برانچ پولیٹیکل ماڈل. نیکسٹ ہے جی پولیٹیکل پروسیس ماڈل. یہ ہلسمین نے اپنی کتاب میں دیا تھا دا پولیٹکس آف پالیسی میکنگ ان ڈیفینس اینڈ فورن افیئرس. انہوں نے کہا جی a large number of actors mainly concentrated in the office of president Congress emphasize on bargaining but more focus on individual participants and personal goals and the mindset. مطلب کہ نا پریزیڈنٹ یا جو اگر فار ایگزامپل پریزیڈینشیل فارم آف گورنمنٹ ہے تو پریزیڈنٹ کا آفس ہوگا، اگر پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے تو پرائم منسٹر کا آفس ہوگا. تو جتنے بھی آفیسرز ہوں گے لنکڈ ود دیٹ آفس، تو وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مشاورت کر کے اور پھر جو ڈیسیژن میکنگ کریں گے وہ ہوگا پولیٹیکل پروسیس ماڈل. یہ ہمارا پانچواں ماڈل تھا. تو یہ ہم نے پانچ جو ماڈل ہیں وہ پڑھے ہیں. ریشنل ایکٹر ماڈل ہو گیا، بیوروکریٹک پولیٹیکل ماڈل ہو گیا، آرگنائزیشن پروسیس اور پلورلسٹ ماڈل، انٹرنیشنل برانچ پولیٹیکل ماڈل اور پولیٹیکل پروسیس ماڈل. یہ سارے کیا ہیں؟ یہ بیسیکلی یوز ہوتے ہیں ان ڈیسیژن میکنگ ان فورن پالیسی. نیکسٹ اگر دیکھیں جی تو کائنڈز آف فورن پالیسی کیا ہوتی ہیں. سب سے پہلے اوفینسو فورن پالیسی، ڈکٹیٹر فالو دس. فار ایگزامپل شی جن پنگ ہو گیا، پوٹن ہو گیا، ایران کے اندر خمینی صاحب ہو گئے، KSA کے اندر جو محمد بن سلمان ہو گئے. یہ بیسیکلی کیا کرتے ہیں؟ ڈکٹیٹرز ہوتے ہیں اور وہ فالو دیئر اون فوٹ اسٹیپس. ٹھیک ہے، اب یہ ان کو پتا ہے کہ وہ کس طرح کر رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ جو ہوتا ہے ڈیفینسو فورن پالیسی. پاکستان کی جو پالیسی ہے ٹورڈز انڈیا وہ بیسیکلی ڈیفینسو رہی ہے. اسٹیٹس کو ویک نیشنز کے اندر اسٹیٹس کو رہتا ہے، مطلب کہ اگر فار ایگزامپل کیوس ہے تو کیوس ہی رہے گا. اگر اسٹرانگ فورن پالیسی چل رہی ہے تو جو آنے والا لیڈر ہے وہ اتنا زیادہ ویژنری نہیں ہوتا، تو ویسے کا ویسے سسٹم چلتا رہتا ہے. جس طرح 1971 کے اندر یا خان آئے تھے پاکستان کے اندر. اس کے بعد یہ امپیریلسٹک فورن پالیسی کیا ہوتی ہے کہ وہ جو دوسری نیشنز ہوتے ہیں ان کو لوٹنا، وہاں سے جو چیزیں ہیں وہاں سے جو بھی اناج وغیرہ یا کچھ بھی ہوتا ہے وہ اپنے ملک میں وہ لانا. یہ ابھی جو اس ٹائم چل رہی ہے وہ نیو کلونیلزم ہے. اس کو ہم انشاءاللہ اپنے انٹرنیشنل پولیٹیکل اکانومی کے لیکچرز میں پڑھیں گے. تو برٹش نے کیا، US نے کیا، اسپین نے کیا بیسیکلی ان دا ہسٹری. نیوٹرلسٹ فورن پالیسی یہ آلریڈی میں آپ کو بتا چکا ہوں. سوئٹزرلینڈ کا جو ایشو تھا وہ میں بتا چکا ہوں. آئسولیشنسٹ فورن پالیسی یہ بھی میں آپ کو بتا چکا ہوں یہاں پر. بلکہ یہ نا میں آپ کو آئسولیشنسٹ جو فورن پالیسی تھی اس کے لیے آپ نے میری پچھلی ویڈیو دیکھنی ہے جس کے اندر میں نے ایکسٹرنل ڈٹرمنٹس بتائے تھے. اس کے اندر یہ US کا میں نے پراپر ایک اچھے طریقے سے میپ بنا کے آپ کو بتایا تھا.
नेक्स्ट अगर देखें तो इंटरवेंशनिस्ट फॉरेन पॉलिसी, ये भी मैं अपनी पिछली वीडियोस में बता चुका हूँ। यूएस की, यूएसएसआर की जो रही है, अलायंसेस की ये भी मैं बता चुका हूँ। सीटो सेंटो यूएस इंडिया नेक्सस हो गया, नॉन अलाइंड मूवमेंट, ये भी एक काइंड ऑफ फॉरेन पॉलिसी होती है। तो ये थी जी आपकी काइंड ऑफ फॉरेन पॉलिसी। अब अगर फॉर एग्जांपल ना, ये सिर्फ जस्ट एक मैं पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का एक जो न्यू डॉक्ट्रिन है वो सिर्फ जस्ट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। पाकिस्तान ने 2020 के अंदर एक डायलॉग होस्ट किया था जिसको कहते हैं इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग, ठीक है। और या इस्लामाबाद स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी डायलॉग था, इसी तरह का कोई नाम था उनका। उनके अंदर ना पाकिस्तान का एक नया एजेंडा सामने आया था जो कि डब्ड एज जियो इकोनॉमिक एजेंडा। इसके ऊपर इंशाल्लाह मैं विद द पैसेज ऑफ टाइम, कोई जैसे ही टाइम मिला मैं वीडियो बनाऊंगा। तो उसके अंदर ना पाकिस्तान का एक जो न्यू फॉरेन पॉलिसी डॉक्ट्रिन था वो सामने आया था। उसमें 3 से 4 पॉइंट थे, वो हम देखते हैं। सबसे पहले फोकस इनवर्ड। उन्होंने कहा था कि वी हैव टू सेट आवर ओन हाउस इन ऑर्डर एंड ब्रिंग सस्टेनेबिलिटी, डेवलपमेंट एंड प्रॉस्पेरिटी इन पाकिस्तान। सबसे पहला फोकस ये था। उसके अलावा जी दूसरा था बूस्टिंग इकोनॉमिक कनेक्टिविटी, इंट्रा रीजनल ट्रेड, इसके ऊपर हम काम करेंगे। मूविंग टुवर्ड्स एंड्योरिंग पीस विद इन एंड आउटसाइड द रीजन, कोशिश करेंगे कि इन द रीजन और आउटसाइड द रीजन हमारे जो इर्द गिर्द है वो पीस रहे। नॉन इंटरफेरेंस इन द इंटरनल अफेयर्स ऑफ एनी नेबर, इंडिया, अफगानिस्तान, चाइना, ईरान, किसी भी कंट्री के अंदर हम कोई इंटरफेरेंस नहीं करेंगे। स्टेबल इंडो पाकिस्तान रिलेशन इज अ की टू अनलॉक दैट अनटैप्ड पोटेंशियल ऑफ साउथ एंड सेंट्रल एशिया। इंडिया के साथ हम अपने रिलेशंस जो हैं उनको बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे, और इनके ऊपर काम अभी चल भी रहा है। लेकिन बस पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है उसकी वजह से ओवरऑल चीज़ें थोड़ी सी डीरेल हो जाती हैं। तो बाकी अल्लाह दुआ कहूँ कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क को कुछ एक जो प्रॉस्पेरिटी है उसकी राह पे चलाए। विद दीज वर्ड्स आई वुड लाइक टू थैंक्स यू फॉर वाचिंग माय वीडियो। इफ़ यू फाइंड इट इंफॉर्मेटिव तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें विद योर फ्रेंड्स। अल्लाह हाफिज़।